एक ऐसा पहलवान है जिन्हें सारे जिस्म ते तेल मले। बड़ी देर की गल है वैसे, मैं मेरा ख्याल है कि मैं सन मैंने याद नहीं आती, 6वीं जमात हो सकिया भी ध्यान नाल अज गल सुन लो तो कापियां च लिख लो। वक्त एक ऐसा पहलवान है जिन्हें सारे जिस्म ते तेल मले है। जो तेल मलिया होंदा ना जदों उदों फड़िया नहीं जाता वो बंदा। तुहानूं पता कई बारी पसीना भी आया हो तो पहलवान पहला मिट्टी उत्ते मलदे ने। तुसां वेख्या होवेगा थल्ले मिट्टी भर भर के तो मोढियां ते पांदे ने। वो कोई तोहीन नहीं करते होंदे, उन्हां दा ख्याल है कि तिलकण होई है तो तू मेरे हाथ छुट जाना है, तू मेरे हथों निकल जाना। उन्हां फरमाया कि ये जिहड़ा ना वक्त एक ऐसा पहलवान है जिन्हें तेल मलिया है सारे जिस्म ते मगरों दी टिंड है, इधरों टिंड है ते अगे उहदे वाल ने, इत्थे वाल ने एडे एडे लम्मे। इनू आउंदे नू फड़ लो तो फड़ कद। कैसी उन्हें खूबसूरत गल सुनाई। उन्हें आख्या इत्थे उहदे लंबे वाल ने मत्थे ते इत्थे, वक्त नू आउंदियां फड़ लो तो वलेट लो तो फड़ कतेगा। जे अगा निकल गया ना मगरों तेल मलिया है, हाथी मारदा रहो धक्को धक्की इस निकल जाना। बड़ी पुरानी गल सी, लेकिन देखो ना कैसी उन्हें मिसाल दे के समझाया कि बेटा वक्त नू आउंदे नू फड़ना है, निकल गया ना तो फिर निकल गया। जिहड़ा बंदा किबला पट्ठे ते काम करदा ना, पट्ठे ते यकीन करो उहदा मुंडा स्कूल ना जाए तो वह खलो के ना पट्ठे दे विच वो आंदा मेरा हाल वेखे ही और पुत्रा अजे वक्त ही साढ़े हथों निकल गया ही ना तो वेख लै किस हालत जिंदगी पे गुजारने। स्कूले लगा जा अजे वक्त ही, बच्चा कुछ पढ़दा है 4 जमातां। आ जिहड़ा मैं काम च फसिया ना पुत्रा तू इन्ने जोगा नहीं, मैं जो कुछ पे करना तू इन्ने जोगा नहीं, सौखा रवेगा अजे वक्ती अजे वक्ती अजे वक्ती। मेरा ख्याल है यार जिंदगी तो वक्त तक पे जाती है ना। आ जरा साल बाद बच्चे फूका मार, तुहां वेख्या होना कि सालगिरह जी मनाई जाती है ना, पुराने बंदे की गल नहीं, इस वेले बजुर्ग पे वेंदे ने, दादे भी साधी लेंदे ने जे जिउंदा होवे ते आ जाओ दादा जी सालगिरह छोटिया बच्चों की। क्योंकि हुण फंक्शन ही नहीं पे मुकते। 4 बच्चे ने तो 2 जी आप ने, 6 तो पक्कियां सालगिरह ज न। वो अजे तो सरदारी की सालगिरह मनाई जाती है। अल्लाह दे बंदे हो, इसका मतलब है सालगिरह शुरू कर लो तुसी, अपनी सालगिरह, बीवी की सालगिरह, फिर बच्चों की सालगिरह। वो फिर वो डेट ऑफ बर्थ याद ही होंदी है तकरीबन। वो फिर बत्तियां बुझाते हैं, निक्के बच्चे भी ना बत्तियां फूक मार के बुझाते। अगले दिन मेरी पोतरी है वो किस बरोने मुल्क है उन्होंने बत्ती बाल के रखी अगे, उन्हें आख्या इनू बुझा, उन्हें हथ मार के बुझा। उन्हें आख्या फूक मार खुदा दा ना ही, फूक मार फिर बाड़ी फिर फूक। यानी बच्चों को सिखाना पैंदा फूक मार। ये अगर हिकमत की भी समझ आ जाए ना तो खुदा की कसम वक्त इंज पिया भजदा है। वो साल बाद असा फुल रखे होंगे ने तो खुशी की होंगी। वो जोड़े बत्तियां बुझाते ना लाइट बाल के मोमबत्ती बाल के, असल उसका मकसद यह होंदा है भी फूक मार के बुझ गई जे 1 साल मुक गया। असीं तालियां मारने तो मकसद उसका यह होंदा भी 1 साल मुक गया जी, अगले साल मनाओगे तो तुहाडी जिंदगी चों होर घट गया जे, होर घट गया जे, होर घट गया जे। कैसे असीं सादा वां, जिंदगी घटदी जाती है, असीं तालियां मारदे जी। यारा साल बाद मोमबत्ती बाल के फूक, शुक्रिया कि भला फूक मारी जाती है, वो साल वधदा तो नहीं ना यारा। जे 60 साल है तो घट गया ना, 2 साल घट गया, 58 रह गया, 57 रह गया, यानी हर साल घटता है। ये वक्त आउंदे नू फड़ना जी। मेरा ख्याल है कि यह नहीं तमहीद ही काफ़ी है। हुण फिर आयत पढ़िए जिहड़ी पढ़ी है, यकीन करो वक्त निकल गया ना हथ नहीं जे आउणा। जिन्हों इमाम बनाना जी इत्थे ही बना लो। हशर वाले दिन जेड़े बंदे हशर वाले दिन सोचा ना इत्थे इमाम चंगे चंगे आए ने तो इतों किसी को मन जाने, ये कोई ऐसी गल नहीं जे, कत अन ऐसा नहीं जे होना। यौम नदू कुल्ला उनासिम बे इमाम हिम। अल्लाह फरमांदा असीं हर बंदे नूं उहदे पेशवा नाल बुलावांगे, उहदे कायद नाल बुलावांगे, उहदे इमाम नाल बुलावांगे, उहदे हादी नाल बुलावांगे। जिन्हों उस जिंदगी च हादी मन्निया सी उहदे मगर खिलार देंगे। उत्थे वैसे पता लग जाना है कि इन्हां चों हादी ठीक किहड़ा है, अगे पसंद किहड़ा है, अल्लाह दा बनाया किहड़ा है। जे बंदा उदण किते दा लाण की कोशिश करे भी आओ ठीक है, कई बंदे ऐसे ने जिन्हें जिंदगी च इरादे नाल किसी नूं वोट नहीं दिता, सिर्फ हार लिया के टंगिया हुंदा है, जिहड़ा जित गया उहदे गल च पा मुबारक जी। ये दुनिया ते इंज हुंदा है यार, दुनिया ते दा लग जाता भी वोट जिथे भी दिते ने, जिहड़ा जित गया हार पाया मुबारक जे, वो समझा मेरा ही है।
ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਜਿਹੜੇ ਇਮਾਮ ਦੇ ਗਲ 'ਚ ਇੱਥੇ ਹਾਰ ਪਾਣਾ ਹੀ ਨਾ, حشر والے دن بھی وہ گال چ تینوں نظر آئے گا، وہ پیچھے تینوں اللہ کھڑا کرے گا۔ کئی بندے سوچیا ہے کہ حشر والے دن حساب لگ گیا ہوئے گا کہ اللہ نو کیڑا امام پسند ہے تے ایس لائن چوں نکلاں گے تے نال دی چ کھلو جائیں گا۔ قرآن تے میرا ہاتھی انج نہیں ہونا، یہ دنیا تے دا لگدا ہے، آخرت وچ دا نہیں۔ تین قسم دے لوگ نے جی جڑے قرآن نے دسے نے حشر والے دن، قسمہ ہوتے ہیں جی، آکھو تو میں وہ تین ہی قسمہ توڑے سامنے پڑھ دیں۔ اے قرآن حکیم ہے، اللہ پاک نے ادھے وچ تین قسمہ سورہ مبارکہ واقعہ وچ ارشاد فرمائیں۔ اللہ فرماندے ہیں وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً، اللہ فرماندا ہے کہ اب ہو جاؤ تم تین قسموں میں، تین قسمہ چ ونڈے جاؤ، پوری کائنات موئے زندہ کر کے۔ اللہ فرمائے گا سامنے کھلو جو، جدو ساری کائنات سامنے کھلو جائے گی ادو اللہ فرمائے گا۔ یہ سورہ مبارکہ واقعہ جی، اور آیت دا نمبر بھی دس دینا۔ آیت دا نمبر عزیزو میرے کو یہ 7 ہے جی، 7 8 9 تے 10 تک میں پڑھنے، بلکہ 11 تک، 7 تو لے کے 11 چھوٹی چھوٹیاں آیتاں نے۔ یہ سورت واقعہ ہے۔ سورہ واقعہ دا ایک اور فائدہ پہلے دسنا جی، جڑے بندے دے رزق وچ کمی ہے، پیسے تھوڑے نہیں، تھوڑی تکلیف ہے، تنگی ہے، وہ 40 دن یہ سورہ واقعہ پڑھے۔ 40 دن، ایک دن گن لو، ایک تاریخ تو ایک مہینہ 10 دن اتے کر لو، 40 دن کوئی بچہ پڑھ دے، بچی پڑھ دے، بندہ آپ پڑھ دے، نہیں تو کسی بچے نو آکھو پھر روز دا اس گھر چ بہ کے سورہ واقعہ پڑھے، رزق ود جائے گا، پتہ بھی نہ لگا کہ کتوں آیا، پتہ بھی نہ لگے گا۔ معصوم فرماندے نے تانوں پتہ بھی نہ ہوئے گا پھر رزق دا سبب کتوں لگا ہے تے کیویں بنے۔ یہ سورہ واقعہ 27 پارے چ مینوں ایک بندہ کہنے لگا کہ یارا تیرے کو گڈی کتوں آئی؟ میں کہ اللہ دا فضل ہے۔ وہ ساکھا کوئی ورد شرد دس اکی پڑھنا تو میں مینوں ایک سید نے آکھیا سی کہ اس دور چ کہ سورہ واقعہ پڑھیا کر روز دی ایک باری، وہ میں 40 دن پڑھی سی، وقفہ نہیں پڑھنا۔ آندا وہ کتنے میں سورہ واقعہ 27 پارے چ اور روز دی ایک باری پڑھ میں روز دی ایک باری پڑھنی۔ وہ آندا یارا میرا تے سمجھدا ہاں کوئی تویز شویز کہ تو لیا ہوئے گا، میں ہی تویز سمجھ تے کوئی ورد کوئی وظیفہ، میں ہے وظیفہ ہی آگے 40 دن سورہ واقعہ پڑھنی۔ وہ آندا یار کدھروں کو دم شام نہیں بندہ کرتا۔ تسی توجہ فرماؤ، جیڑا بندہ اپنے پیسوں واسطے قرآن نہیں پڑھتا کام کرتا